वैसे तो मैं ये वीडियो न करता, लेकिन एक मुझे इंतहाई दुख पहुंचा जिस वजह से मैं ये वीडियो करने लगा हूं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखना और ये बताना कि क्या मैं जो कह रहा हूं वो सही है या गलत है। कमेंट करके जरूर। 24 चकवाल देख रहे हैं, टीवी 24 चकवाल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज DHQ में एक इतना बड़ा वाकया नहीं था जितना मैं इसको बढ़ा चढ़ा के बयान करूं, और मैं यहाँ पे DC साहबा का भी शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने मेरी पहली कॉल पिक की और रिस्पांस भी दिया, लेकिन एक रिस्पांस थोड़ा उल्टा हो गया। वो रिस्पांस क्या था नाज़रीन? एक मरीज जो कि अस्पताल में मौजूद था और मेरा फैन था, उसने मुझे एक वीडियो सेंड की 2.5 घंटे से या 1.5 घंटे से, उस वक्त तक जब वीडियो कर रहा था तो 1.5 घंटे से डॉक्टर नहीं था। उसने 1.5 घंटा इंतजार करने के बाद एक वीडियो बनाई और वीडियो मुझे सेंड की कि ये DC साहबा को सेंड करें और उनको कहें कि डॉक्टर अवेल करें। मैंने DC साहबा को कॉल की, डॉक्टर उन्होंने कहा कि मैं MS से पूछती हूँ कि डॉक्टर क्यों नहीं है इमरजेंसी में। और वहाँ पे कुछ एक्सीडेंट के मरीज भी थे जो तड़प रहे थे या बिलक रहे थे या उनको तकलीफ थी, उनके जो लवैकिन थे उनको तकलीफ थी, लेकिन इमरजेंसी में डॉक्टर नहीं था। यहाँ तक तो बात ज़बरदस्त हो गई। मैं DC साहब का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने फौरी तौर पर मेरी कॉल का रिस्पांस दिया और डॉक्टर को कॉल की। नाज़रीन, यहाँ पर जब डॉक्टर को कॉल की, ये वीडियो आप पहले देखें, अब इस वीडियो के बाद बात करते हैं। जी पौना घंटा हो गया जनाब बैठे में, कोई डॉक्टर को नहीं एमरजेंसी चो मरीज एक्सीडेंट होया बेचारे दा, ये तक को लेना सारे लगे हुए जनाब, कोई बंदा नहीं मरीज सारे खले हुए बेचार लैन है जनाब, कोई एमरजेंसी भी नहीं। जी है मरीज देख बाहर भी इंजे खले हुए, हर बंदा परेशान होगा, कोई डॉक्टर नहीं जनाब। पौना घंटा हो गया इतने बैठे हुए। सोन भाईजान कितनी देर होगी है इतना आया? 2 घंटे भाई रहने हो गए तक सारे बैठे हुए जनाब, कोई डॉक्टर नहीं, किसी वार्ड है कोई डॉक्टर नहीं, कोई बंदा नहीं जनाब, सारे दराने बैठे हुए थे। तक को मरीज बेचारा पौना घंटे तो ज्यादा टाइम हो गया बैठे हुआ बेचारा, इन्हों का भाई का एक्सीडेंट होएगा जनाब, बैठे हुए कोई बंदा नहीं। जी नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी और इस वीडियो के बाद हुआ ये कि DC साहबा ने ज़ाहिर है MS को कॉल की होगी और MS ने पुलिस को कॉल करके उस बंदे को, जिस बंदे ने ये वीडियो की थी, उस बंदे को पकड़ लिया और उससे मोबाइल ले लिया। मोबाइल लेके वीडियो डिलीट करने के बाद उस बंदे को 1 घंटे तक अस्पताल में जलील किया जाता रहा। यह इंतहाई दुख की बात थी, ऐसा नहीं होना चाहिए था। नाज़रीन, हम सिविलियन हैं, हमें बाज़ औक़ात हमें ये नहीं पता। क्योंकि मैं अस्पताल में जाता रहता हूँ, मुझे अपनी रिस्ट्रिक्शंस का, अपनी हदूदों का यूथ का पता है, इसलिए कि हम वहाँ पे वीडियोज़ नहीं बना सकते। इसलिए नहीं बना सकते कि अगर वहाँ पर कुछ एलिगेशंस हो रही हैं, कुछ ऐसे काम हो रहे हैं जिसके ऊपर हम उनको वीडियो बना के पब्लिश करें और पब्लिश करने के बाद पता चले कि जनाब ये तो सरकारी मुलाजम था जो ये सारा कुछ कर रहा था, तो उन सरकारी मुलाजमीन को जो उन्हें फैसिलिटेट किया जा रहा है कि आप कोई मीडिया का कोई बंदा, कोई सिविलियन, कोई भी आदमी अस्पताल के अंदर वीडियो नहीं बना सकता। लेकिन जिस बंदे ने वीडियो की, शायद ये अनपढ़ था, इसको पता नहीं था, या अनपढ़ नहीं भी था तब भी उसको शायद पता नहीं था, जिसकी वजह से इसने वीडियो कर ली। अब वीडियो करने के बाद उसने सेंड कर दी और मैंने एज इट इज वो वीडियो DC साहबा को सेंड की। वही वीडियो आपने अभी देखी है। नाज़रीन, यहां तक सब कुछ ठीक है, लेकिन चाचा गालब ने कहा था जब चढ़ जाते हैं नाले तो होते हैं रवां। और DC साहबा से पूछना यह चाहता हूं कि क्या इस वक्त गैर इलानिया सिविल मार्शल लॉ नाफिज है? हमें कोई अपने दर्द के लिए बिलबिला नहीं सकता, तड़प नहीं सकता, चीख नहीं सकता, चिल्ला नहीं सकता। हमारी जुबान बंदी की गई है। मुझे इंतहाई दुख पहुंचा कि वो डॉक्टर साहब जो कि जिन्होंने फौरी तौर पे आना चाहिए था इमरजेंसी में और मरीज को चेक करना चाहिए था, उन्होंने फौरी तौर पर पुलिस भेज दी और उस बंदे से मोबाइल ले लिया। डॉक्टर इसके बाद आए। DC साहब से पूछना चाहता हूं
کیا آزادی اظہار پر پابندی ہے؟ اگر نہیں ہے تو کیوں نہیں بولنے دیا جا رہا ہوں لوگوں کو؟ سول انتظامیہ سے مجھے گزارش ہے کہ ان لوگوں سے پیار کریں، ان لوگوں کو اپنا بنائیں، اپنے سے دور مت کریں. یہی لوگ آپ کے گن گائیں گے. یہ لوگ آپ کے اپنے ہیں، اس ملک کے رہنے والے شہری ہیں، جن کے اوپر آپ کو ان کے لیے لگایا گیا ہے کہ آپ ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے، سہولتیں فراہم کریں گے، نہ کہ ان کو اس طرح ذلیل کریں گے کہ ایک بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ ڈاکٹر نہیں ہے تو اس سے موبائل ہی لے لیا جائے اور اسے ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کو کہا جائے اور اسے 1 گھنٹے تک مزید ذلیل کیا جائے ہاسپٹل میں پولیس کو بلا کے. یہ کیسا کلجا گیا ہے؟ یہ کیسی، ہم کہاں رہ رہے ہیں؟ ناظرین، میں یہاں پر بات کرتے ہوئے تھوڑا سا ہچکچاتا ہوں، ہیزیٹیٹ کرتا ہوں، ہیزیٹیشن ہوتی ہے مجھے کہ میں یہ کہنے میں اگر حق بجانب ہوں کہ پاکستان کی جو مائیں ہیں، جو عورتیں ہیں، ان کو کہتے ہیں نا، کلے نو مارو نہ مارو، کلے دی مونگا مارو تاں جی اگو کلے جمن نے. بات کرتے ہیں دہشت گردی، احتجاج کرتے ہیں دہشت گردی. یہ وہ مائیں ہیں جو سب سے زیادہ پاکستان میں دہشت گرد پیدا کرتی ہیں. ہر روز ایک نیا دہشت گرد پیدا ہوتا ہے اور پتہ نہیں کتنے دہشت گرد پیدا ہوتے ہیں. اگر یہ جو نالے آپ نے چڑھا رکھے ہیں، جو بند باندھ رکھے ہیں، اگر یہ بند ایک دن ٹوٹے گا، اگر ماشاء اللہ لگا ہوا ہو نا، تو پھر تو پتہ ہے کہ ماشاء اللہ ہے. اس کے اندر اگر بندہ بولتا ہے تو پھر تو اس کے اوپر بنتا ہے کہ ماشاء اللہ لگا ہوا. کیوں بول رہے ہو بھائی تم؟ جب بولنے پہ پابندی ہے کیوں بول رہے ہو؟ یا تو پبلک کو بتا دیا جائے کہ سول مارشل لا نافذ ہے، آپ نے نہیں بولنا، آپ نے کوئی بات نہیں کرنی، آپ کو پابندی ہے، نہیں بات کر سکتے. اگر کوئی ڈاکٹر ڈیوٹی پہ موجود نہیں ہے آپ نہیں بات کر سکتے. اگر کوئی سول گورنمنٹ کا بندہ آپ کی بات نہیں سن رہا تو آپ نہیں بات کر سکتے، آپ کو کوئی حق نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی 2 حقوق رکھے ہیں، ایک حقوق اللہ اور ایک حقوق العباد. حقوق العباد کے اوپر کہ آپ اس وقت تک آپ کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا جب تک وہ بندہ آپ کو معاف نہیں کرتا جس کے ساتھ آپ نے زیادتیاں کی ہیں. تو کیا ان لوگوں کے کوئی حقوق نہیں رہ گئے؟ کیا ہم اسلامی معاشرے میں نہیں رہتے؟ کیا یہ جو ہمارا آئین ہے یہ اسلامی آئین نہیں ہے؟ پہلی لائن جو ہے وہی پڑھ لیں آئین کی تو پتہ چل جائے گا کہ وہ اتنا بڑا آئین ہے جس میں پاکستان مسلمانوں کو ہر طرح کی آزادی حاصل ہوگی. یہ کون سی آزادی ہے؟ مجھے انتہائی دکھ پہنچ رہا ہے اس بات پہ کہ ایک بندے نے کال کی، فریاد کی، گزارش کی، درخواست کی کہ میرا مریض ہاسپٹل میں ہے، خدا را ڈی سی صاحبہ کو کال کریں اور ان کو یہ کہیں کہ ڈاکٹر کو اویل کریں. ڈاکٹر تو نہیں پہنچا، پولیس پہنچ گئی پہلے. یہ وہ پولیس ہے جو کبھی وقت پہ نہیں پہنچتی لیکن یہاں پہنچ جاتی. ناظرین، آخر میں یہ ویڈیو آپ پھر دوبارہ دیکھ لیجئے اور یہاں پر اگر میری کوئی غلطی ہے تو میں اس کی معذرت چاہتا ہوں. جو میں بولا ہوں وہ جذبات میں شاید میں زیادہ بول گیا ہوں اور ایسا مجھے نہیں بولنا چاہیے تھا، لیکن مجھے دکھ اس بات کا پہنچا ہے کہ ایک بندے نے کال کی، فریاد کی، درخواست کی اور اس کی درخواست کے بجائے پولیس پہنچ جاتی ہے، ڈاکٹر نہیں پہنچتا، پھر بھی 1 گھنٹہ لیٹ پہنچتا ہے. اور بھائی آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور میں آپ سے بہت زیادہ شرمندہ ہوں، میں اس معاشرے میں رہ کے ہم شرمندہ ہیں جس میں یہ اس طرح کی آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اور میں آپ سے پرسنلی طور پہ معذرت کرتا ہوں کہ میں نے آگے ویڈیو سینڈ کی، آپ کا نام بتایا، کیونکہ آپ نے کہہ چکے تھے کہ آپ میرا نام بتا دیں، میں نے آپ کا نام بتا دیا اور اس کے بعد جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا اس کی انتہائی معذرت چاہتا ہوں میں پرسنلی طور پہ. اور امید کرتا ہوں کہ ڈی سی صاحبہ بھی اس کی معذرت کریں گی اور اس بات پہ کہ جس بندے نے فون کر کے اس بندے سے فون لیا، ویڈیو ڈیلیٹ کروائی یا جو کچھ بھی تھا، اس کو قانون کا شاید پتہ نہیں تھا جس بندے نے یہ ویڈیو کی. اور اس کے بعد پھر جو کچھ اس کے ساتھ ہوا اس کی وہ ہم ازالہ تو نہیں کر سکتے لیکن معذرت ضرور کر سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ معذرت.
नाज़रीन, वीडियो को एंड तक देखने का बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि तमाम नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहें। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। और मैं यहाँ पर एक बात कहता चलूँ कि मैं किसी भी सरकारी इदारे के ऊपर इस तरह की बात नहीं करता हूँ। उसकी वजह यह है कि पाबंदियाँ तो चलो हैं ही, लेकिन ये कि उनको अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास होना चाहिए, उनको अपनी ज़िम्मेदारी कमा को पूरा करनी चाहिए। वो जो इन लोगों के टैक्स के पैसे से अपनी तनख्वाहें लेते हैं, इनके मुलाजिम एक तरह के हैं, उनको चले मुलाजिम ना भी हों, एक इंसानी तकाजा है, आप हमदर्दी करें इन लोगों के साथ। आप मसीहा हैं, ख़ासूसी तौर पे अस्पताल की बात कर रहा हूँ, आप मसीहा हैं और मसीहा होने के नाते आपको चाहिए था कि आप ये उनके साथ हमदर्दी और जो भी ज़ख्म पे मरहम रखना था, ना कि ज़ख्म को हरा करना था। तो आपका बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आपकी अनायतों, शिकायतों और मक्तों का बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।